बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें, अल्लाह की अमान में रहें, हमारी दुआओं में रहें। और हम क्या कर सकते हैं, फ़कीराना है सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। हम तो आपके लिए दुआ कर सकते हैं। दियार गैर में रहने वाले जो मेरे पाकिस्तानी, उनके लिए बहुत सारी दुआएं। ਇੱਥੇ ਲੜਾਈਆਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ, कोई ये नहीं सोचते यार कि यार ये जो बाहर बैठे हुए लोग हैं ये किस मुसीबत से पैसे कमा के हम लोगों के लिए बेचते। ਇੱਥੇ ਉਹ बेचारे ਅਸੀਂ मर जाने, मैंने भी बाहर जिंदगी काटी है, मर जाने एक एक पैसा बचाते हुए, एक कमरे 10-10 बंदे भी ठहरे हुए हैं, पता नहीं अजीबो गरीब लोगों की नज़रें। ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ औलादा वो पैसे लैके ਗੱਡੀਆਂ चलान दी ਹੁੰਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਓ ਬਾਹਰ ਡਾਲਰ ਤੋੜ के भेज रहे हैं। आप भी हीरो हैं, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ आप मेरे हीरो हैं। बहुत शुक्रिया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सेल अफरीदी की जो खामोशी की वजह है वो एक सामने आई है। देखिए मैं सहाफ़ी हूँ, मेरा काम ये है कि मैं चीज़ें जो भी मेरे सामने है मैं उसको मिनो आपके सामने रख दूँ। फैसले आपने करने, मैंने किसी में तासुब का मुजाहरा नहीं करना। हाँ, जब मैं कहता हूँ सेल अफरीदी कंप्रोमाइज़ है तो मैं पूरे यकीन से कहता हूँ कंप्रोमाइज़ है। जब मैं कहता हूँ कि वो बदल गया, मैं कहता हूँ पूरे कंप्रोमाइज़ हो, यकीन से कहता हूँ वो बदल गया। लेकिन उसकी कोई लॉजिक रखता हूँ मैं अपने हाथ में, आंखें बंद करके नहीं करता। इसीलिए मैं अपने तजियों के अंदर बहुत सारे बाकी दोस्तों की तरह एकदम मैं ही नहीं चला जाता कि इमरान खान वटते पे सवेरे आज़ाद हो जाएगा, बनी गाला सफ़ेदियाँ हो गई है तो ढोल वजंडे ने, मैं नहीं कहता। क्योंकि मैं तजिया करता हूँ, मुझे पता है इस्टेब्लिशमेंट क्या सोची है और बाकी चीज़ें क्या चली है। लेकिन ये जो सेल अफरीदी की वजह है खामोशी की, ये बड़ी दिलचस्प है जो सामने आई है। मैं ये आपसे मैं अपने व्लॉग में शेयर करूँगा। खलीज की सूरत हाल, उस पर मैंने कहा मैं आपसे बात कर लूँ। मैं आपको ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ मतलब कोई ईजी नहीं लेंदे, मैंने पता है वो इतना डिफ़िकल्ट भी नहीं लेंदे। लेकिन आप अपने भाई की इस बात को मानते कि वो मैंने बहुत सारी चीज़ें जो तजिया करता हूँ मुझे कोई इतला नहीं आती, कोई मुखबर ही नहीं होती, खबर नहीं आती, मैं तो तजिया करता हूँ। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा ऐसे ही है जैसे दो मियाँ बीवी के दरमियान हमेशा खुशगवार ज़िंदगी पॉसिबल ही नहीं है। भाईजान ये बात मेरी याद रखिएगा। और ये जो लोग कह रहे थे ना, देखे ना अमेरिकी मीडिया ने कहा जी 48 घंटे के अंदर मुआहदा हो जाएगा, तो 48 घंटे भी 72 घंटे हो गए। मैंने तब कहा था 48 घंटे के ऊपर कि नहीं होगा मुआहदा। पाकिस्तानी मीडिया कह रहा था जी मुआहदा तैयार हो गया, एक पेज सफ़ा बना है जिस पे मेमोरेंडम MOU होगा, ये मैं कहा नहीं होगा। इसलिए नहीं कि वो मेरे क्या कहते हैं इराकची साहब से ज़ाती ताल्लुकात हैं, ये JD वैंस मैनू फ़ोन करके पूछता कि आज मैं नाश्ते दे विच आंडा किहो जा खाना है। मैं तजिया करता हूँ ना, चीज़ें मेरे सामने आ जाती हैं जिनको मैं कैलकुलेट कर रहा होता हूँ। मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूँ जब तक यूरेनियम का मसला हल नहीं होगा कोई मुआहदा नहीं हो सकता। अमेरिका चाहता है कि ईरान का सारा यूरेनियम उसके पास चला जाए। ईरान समझता है कि मेरी बका जो है वो यूरेनियम है, और इसराइल ये समझता है कि मेरी फना यूरेनियम में। इतों फिर मेरे घंटियाँ खड़क दिए ना कि फिर पाकिस्तान के पास तो एटम बम भी है, जो इनको नहीं माफ़ करे वो सानू किसे माफ़ करेंगे। चाहे जो मर्जी कर ले जी, हमारी क़यादत उनके पैरी पै गई है, वो नहीं माफ़ करने वाले। अंदरों बड़े काले ने, भोली सूरत दिल के खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे, ये वो लोग हैं। ठीक है शहबाज साहब, जो मर्जी कहे तू मेरा जानू है, तू मेरा दिलबर है, जो मर्जी कहें, लेकिन इनको भी अपने उसका पता है कि क्या है क्या नहीं। एनीवे ताज़ा तरीन सूरत हाल ये कि आज फिर अपने हुर्मुज़ में हुई है लड़ाई। ईरान ने कहा यह जा रहा है कि ईरान के 2 जजीरे जो कशम और बंदर अब्बास के ऊपर बाकायदा धमाके सुने गए और अमेरिका ने वहाँ पे मिज़ाइल दागे, जिसके जवाब में ईरान ने भी अपने हुर्मुज़ में अमेरिकी नेवल यूनिट्स के ऊपर क्रूज़ मिज़ाइलों से और ड्रोन से हमला किया है। फिर अब ईरान ने UAE के ऊपर भी हमला किया है और वहाँ पे भी बैलिस्टिक और ड्रोन से हमला किया है, जिससे वहाँ पे थरथलियाँ मची, बंदे भी ज़ख्मी हुए ने। अब इन हालात में मुझे बताएं ये कैसे मुमकिन है कि जनाब इस तरह के हालात हों और आज डेडलाइन समझ लें। ओके, आई एम गिविंग यू अनदर न्यूज़। ये मेरा व्लॉग आप सुन लें और इसके अगले चंद घंटे ये समझ लीजिए डेडलाइन है अमेरिका की जानिब से ईरान के लिए कि भाईजान इसके दौरान आपने हमें बताना है हाँ या ना। ते हाँ या ना वही वाली जो हमारे मर्द यहाँ जो कहते थे ना मैं डरता वरता नहीं हूँ किसी से, और जड़े फोके पहलवान छोड़े मेरे मुँह से कुछ और निकल जाएगा। एक फ़ोन आया था, उसने उठा के कहा था कि बताओ भाई
کیا تم ہمارے ساتھ ہو یا ہم پاکستان کو پتھر کے دور میں لے جاؤ؟ انہوں نے کہا بھائی جان کیڑا مرد آہن، ہم موم کے پتلے، جو حکم کرے، اور پاکستان تھلے لمحہ پہ گیا۔ یہی دھمکیاں تو ایران کو بھی دے رہے تھے، میں تمہاری تہذیب مٹا دوں گا، میں تمہاری یہ کر دوں گا۔ انہوں نے کہا ٹھہر، تیرے تہذیب دی ہوئی ایسی دی تیسی۔ اور آج ایران کھڑا ہے، ایران اسے سپر پاور، ایران دو طرح سے سپر پاور ہے، ایک جنگی اعتبار سے، ایک اخلاقی اعتبار سے، اور جنگیں چلتی رہتی ہیں۔ اخلاقی اعتبار سے جہاں ایران آج کھڑا ہوا ہے، آپ یاد رکھیے گا اس کے اخلاق نے امریکہ کا بیڑا گرک کر دیا۔ میں کہتا ہے نا آغاز کر دیں۔ اب آ جائیں دوسری جانب کہ ہمارا جو سہیل آفریدی ہے، اس کی خاموشی کی وجہ کیا ہے؟ سہیل آفریدی صاحب کو کافی دنوں سے وہ جو اب موت اور آزادی کنٹینر، اور اس کے بعد میں نہیں کرنے دوں گا آپریشن، اور میں دہشت گردی کے خلاف میری اپنی ایک آواز ہے، میرا اپنا یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کون ہوتی ہے مجھ سے پوچھے بغیر آپریشن کرنے والی، افغانستان کے اوپر جو حملے ہو رہے ہیں مجھے اسے بتایا جائے کہ افغانستان نے کیا کیا۔ اور پھر آہستہ آہستہ اگلے 2 دن بعد آیا کہ دہشت گردی میں ہم ساتھ ہیں، پھر آیا کہ جناب علی افغانستان دہشت گردی کر رہا ہے، پھر یہ آیا کہ جب تک دہشت گردی ختم نہیں ہوگی یہ نہیں ہوگا ہم ساتھ۔ مجھے اس میں کوئی آر نہیں، خدا کی قسم، میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، جو دہشت گرد پاکستان کا دشمن ہے، میرا پوپیدہ بھی پتر ہے، تو میں لعنت پہ ہی نہ 100 دفعہ، میں اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہوں، میں اپنے قوم کے ساتھ کھڑا ہوں۔ دہشت گرد کہیں پہ بھی میں معافی نہیں دوں گا، لیکن جب آپ کوئی بات کہہ رہے ہوتے ہیں تو اس کی کوئی لاجک ہوتی ہے، جب آپ بدلتے ہیں اس کی بھی کوئی لاجک ہوتی ہے۔ تو ان کو کیڑی لاجک ہے؟ لاجک کیا ہے؟ ذرائع کے حوالے سے مجھے یہ خبر ملی ہے کہ جناب اچکزئی صاحب نے ملاقات میں سہیل آفریدی کو ایک پیغام دیا۔ یہ پیغام بہت پہلے کا دیا ہوا تھا، اب انہوں نے دہرایا ہے۔ جب پہلے کا دیا ہوا تھا تو اچکزئی صاحب بھی انگیج ہو گئے تھے، سہیل آفریدی بھی اس وقت انگیج ہو گئے تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور انہوں نے اپنا رخ بدل لیا تھا۔ میں نے ایک ملاقات میں ایک بہت ہائی سینئر عسکری شخصیت سے جب یہ پوچھا کہ جی سہیل آفریدی یہ اچانک کیسے اچھا بچہ بن گیا، آپ تو کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں پی ٹی آئی والے، تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے پھر طرح پہلو بدلا، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم یہ نہیں کہتے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے ساتھ دہشت گردی کی جنگ میں کھڑا ہے ہمارے ساتھ ہے، اور ایک جماعت نہیں ہے جو ہمارے پہ اس طرح کی باتیں کرتی ہے، ہر جماعت میں لوگ ہیں جن کے ذاتی موٹیو ہے۔ انہوں نے سارے نو برابر کرتا سی۔ مجھے تبھی سمجھ آ گئی تھی کہ کاکا گیم پہ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا سہیل آفریدی بدلے، ساتھ ہی پی ٹی آئی کی قیادت، آپ نے دیکھا کہ عمران خان سے ملاقاتیں بند ہو گئی، کسی پی ٹی آئی کی قیادت میں کوئی چھیتی نہیں کی۔ کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے بھائی جان کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی نہ نومن تیل ہوگا اور نہ رادھا ناچے گی۔ ویسے تو رادھا جڑی ہے نچدی پھرتی ہے بھائی، انہوں اسے پھڑ ہی نہیں سکتے رادھا نو، ٹھیک ہے۔ رادھا بھی کیا کہتے ہیں، یہ وہ کیا گانا ہے یشومتی میاں سے بولے رنگ لالا، رادھا کی گوری میں کیوں کالا، ایسے غریب لوگ کے گئے پہلے رادھا گوری ہے، وہ اس لیے گوری نظر آتی ہے۔ میں نہیں کہتا کہ بھائی کسی نے کیا کیا ہے کچھ نہیں، میں یہ جو بات ہے۔ بہرحال اس کے بعد پی ٹی آئی کی قیادت نے کہا جی ہم جب ملیں گے جا کے عمران خان ہمیں ضرور کچھ کہے گا، ہم باہر آ کے کہیں گے پھر رفڑ پہ آ جائے گا، تو ملاقاتیں ہی بند کر دی ہے، ملاقاتیں بند ہو گئی۔ اس کے بعد عمران خان کی بہنیں ملی، انہوں نے جا کے پھر پڑھنا وہ کر دیا، پھر انہوں نے کہا جی یہ ملتی ہے، یہ بھی جا کے کوئی نہ کوئی بات کرتی ہے، جیسے ورکر میں آگ لگتی ہے، اسے بھی بند کرے، وہ بھی بند ہو گئی۔ اب یہ سارا نقشہ میں نے اس لیے بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ اکارڈنگ ٹو مائی سورسز، اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کی قیادت اور اچکزئی یہ سب ایک پیج پہ اکٹھے ہیں۔ اچکزئی صاحب نے تازہ ترین اس میں جو سہیل آفریدی کو کہا ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے میرا کام کر لینے دے، اور میرے یہ سورسز کے مطابق ہے، میری اسٹیبلشمنٹ سے جو بات ہوئی ہے، جو وعدے وعید ہوئے ہیں، اس میں یہ طے ہے کہ آنے والے دنوں میں بشرا بی بی کو صحت کے حوالے سے، اور اس کے بعد کچھ اور یہ وہ عمران خان کی رہائی نہیں، ابھی یہ کونے پہ رکھ دیں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کو کسی شکل میں بھی منظور نہیں ہے۔ عمران خان کی رہائی کو ہٹا کے باقی چیزوں میں یوں بھی ہوگا، یوں بھی ہوگا، یوں بھی ہوگا۔ اچکزئی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جناب علی ہاں اگر جو مجھ سے وعدے کیے گئے ہیں وہ اگر آگے پیچھے ہوئے تو پھر آپ جو چاہے کر لینا، میں پھر آپ کو نہیں روکوں گا، یہ ذرائع کہہ رہے ہیں۔ اور ان ذرائع کا کہنا یہ بھی ہے کہ یہی وجہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب نے وہ جو رہائی فورس تھی اس کو بھی
पेंडिंग किया है, वो कंटेनर को भी साइड पे खड़ा कर दिया है, बयानात भी ठंडे हो गए। और ये बात मैं आपको बहुत दिनों से कह रहा हूँ, मैं यही बात तो कह रहा हूँ कि इन्हें कहीं ये झांसा दिया गया है। मैं तो झांसा ही कहूँगा भाईजान, ठीक है ना, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि जो इनको कहा जा रहा है या कहा गया है कि आप अच्छे बच्चे बन जाएं, यूँ ना हो, यूँ ना हो, यूँ ना हो, तो हम आपको ये चीज़ें यूँ कर देंगे, यूँ कर देंगे। मुझे लगता है कि ऐसा कुछ नहीं होना। आखिर में जाके फिर है ना को एहतजाज दे रहेगा, लेकिन तब कोई पता नहीं कि पानी पुलों के नीचे से इतना बह जाए कि पछतावत क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत वाला मामला हो जाए। लगता है मुझे इस तरह का। सुप्रीडेंट जेल अडयाला की तहरीरी जो तलबी है ना, उसका तहरीरी आर्डर तो जारी हो गया है, तलबी की गई है, लेकिन जो उसके जुमले थे जज साहब के, अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के, उन्होंने कहा था कि अगर वो नहीं आएंगे तो मैं अपने बंदे भेज के उन्हें गिरफ्तार करके बुलवा लूँगा। तो अब ये जो रिटर्न आर्डर जारी हुआ है उसका मतलब यही है, एक किस्म दे नरम या वारंट आ गया कि काका तू पेश हो। दूसरी जानिब अदालत ने ये अपने तहरीरी उसमें लिखा है कि यार हम ये उम्मीद करते हैं कि जो अटार्नी जनरल साहब हैं वो और सलमान अकरम राजा के ज़रिए जो बुशा बीबी की बेटी हैं उनकी अडयाला के सुप्रीडेंट से मुलाकात और उसमें कुछ मामलात को सीधा पदरा करने में अपना किरदार अदा करेंगे। यानी मंडे को माइट बी पॉसिबल कि बुशा बीबी के अहले खाना की बुशा बीबी से मुलाकात हो जाए। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा मुमकिन है अब मंडे को होना। अब ये 2 मंडे को ही नज़र आएगा कि जनाब अली ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है, लेकिन बज़ाहिर मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा होगा। और सुप्रीडेंट अडयाला की बचत भी इसी में है कि मंडे वाले दिन वो कुछ ऐसा कर दे, अच्छी सी रिपोर्ट बन जाए जो पेश हो के जी नहीं उन्होंने करा दिया है। ना भी कराएगा तो उधर की किसी ने बिगाड़ लेना है। आई एम सॉरी टू से, क्या मतलब अदालतें क्या कर लेंगी उस सुप्रीडेंट का? वो वैसे ही माशाल्लाह जो है ये क्या कहते हैं उसको कोई अनटचेबल है। ये पीछे बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है ये हमारे दोस्त हैं वाइस साहब, वो भी मेरे साथ व्लॉग करते हैं, बहुत अच्छे वकील हैं। तो ये उनका क्या नाम है मोबाइल जो है भैया, ये मैं एक स्टूडियो में नहीं करता ये सारा कुछ। मैं रोज़नामा पाकिस्तान एक अखबार, आपको पता है पाकिस्तान का बहुत प्रेस्टिजियस न्यूज़पेपर है, उसका मैं एडिटर हूँ और मेरा बेसिकली प्रोफेशन जो है वो ये अखबार बनाना है। पिछले 40 साल से मैं सहाफ़त कर रहा हूँ, कितने अखबार चैनल निकाले मैं इसलिए कंपनी दी मशहूरी ली था से। लेकिन बताने का मकसद ये था कि मेरे व्लॉग में जो आपको कुछ ऑर्थोडॉक्स किस्म के को गैर रवायती से मामलात नज़र आते हैं ना, वो इसलिए कि मैं खुद गैर रवायती आदमी है। मैं रवायतों का एहतराम करता हूँ, लेकिन रवायतें मैं उन्हीं का एहतराम करता हूँ जिसमें मुझे इंसानियत की बका नज़र आती है। रवायत तो ये भी कहती है कि ताकतवर के आगे सर झुका दो। और पाकिस्तान और अगर हम अपनी सारी मुस्लिम हिस्ट्री उठा के देखें तो यही रवायतें, ताकतवर के आगे सर झुका दो। वो सैयदना इमाम हुसैन ही थे जो खड़े हो गए थे, उनका नो कि सर कट सकता है, झुक नहीं सकता। और फिर ये कि ये रवायत ख़त्म नहीं हुई, ये रवायत कायम रही। हर दौर में एक छोटी सी करबला होती रही है, हर दौर में कोई ना कोई एक ताकतवर ऐसा यजीद पैदा होता है, हर दौर में हुसैन पैदा होता है। यही सैयदना इमाम हुसैन का असल मौजज़ा है कि जब तक जुल्म होगा हुसैन ज़िंदा रहेगा, यही असल मौजज़ा है। एनीवे मैं जज्बाती जो हो गया भाई, मैं इस मामले में बड़ा जज्बाती है। आई एम सॉरी अगर मैं इधर थोड़ा ज़्यादा बोल जाऊँ। मैं कोई ना जाकिर हूँ ना आलिम हूँ, मैं तो आम जा तालिब इल्म हूँ और आप लोगों के सर पे इतना कुछ बोलता हूँ। जाते जाते एक दिलचस्प सी चीज़ सुन लीजिए। मोदी का कहा जाता है ना जी हिंदुत्व मुदित्व पता नहीं किस के लफ्ज़ के जी उसने इंडिया में मुसलमानों के कत्ले आम, बुच्चर ऑफ गुजरात और पता नहीं क्या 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 वो मुँह ते उन्हें चपेड़ा बज गई पिछले साल जंग वंग में। तो कहा यह जा रहा है कि उसने मल्टीनेशनल कंपनियां उसके हाथ में, मीडिया उसके हाथ में, ताकतवर उसके हाथ में, लेकिन इसके बावजूद तमिलनाडु में एक मज़ेदार काम हो गया। वहाँ का एक हीरो है जोसेफ विजय, जिमें तामल होंगे ने उनका होना हीरो है। हमारा भी तो सुल्तान रही था माशाल्लाह, उसका गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम है बतौर हीरो। तो ये जो हमारा जोसेफ विजय है, इसने इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन जीत गया और हैरत की बात यह कि तमिलनाडु का वज़ीर आला भी बन गया। वैसे तो अब इसका मतलब 2 अदाकार वज़ीर आला हैं,
ایک تامل ناڈو میں اور ایک آپ تو سمجھ ہی گئے یار، میں جو میرے منہ سے ضرور کلوانا ہے، ایک کا یہ، لیکن فرق یہ ہے کہ تامل ناڈو والا جو ہے وہ الیکشن جیت کے آیا ہے، تو ساڈا اداکار پتہ نہیں کس طرح 8 فروری اور پتہ نہیں کیا کیا تو، لیکن تامل ناڈو کے جو یہ ہمارا جوزف وجے، اس نے کمال انٹرویو دیا، اس نے کہا جی بھائی جان میں تو سیاست میں آیا ہی عمران خان کی وجہ سے ہوں، عمران خان از مائی انسپائریشن۔ عمران خان کہنا ہے، اس نے کہا کہ میرا سیاسی گرو ہے، دیوتا ہے سیاسی میرا عمران خان، اور انہوں نے کہا یہ جو میں نے یہ پھٹیاں چک دی اور سیاست ہی لپیٹ دی انڈیا کی، اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ میں عمران خان کو آئیڈیلائز کرتا ہوں، اور میں عمران خان سے میں نے سیکھا کہ کیسے چیلنجز کو قبول کرنا ہے، کیسے آنکھوں میں آنکھیں ڈالنی ہے، کیسے سچ بات کرنی ہے، اور انہوں نے کہا اگر مجھے کسی نے آج تک متاثر کیا تو وہ خان ہی ہے۔ دیکھیں اللہ کیسے لوگوں کو عزت دیتا ہے، آپ ریڈیو پہ جاتے ہیں، ویڈیو بنواتے ہیں، اس میں آپ کا ہدایت کاری بڑا کمزور ہوتا ہے، اور کیا کہتے ہیں چھولوں کی ریڈی پہ جاتے ہیں، اگلے دن پھر فالو اپ کرواتے ہیں، ایک بندہ کہتا ہے کہ یہ جس پلیٹ میں انہوں نے کھایا تھا مجھے وہ 50,000 کی دے دو، تو کہتا مجھے کوئی 5 لاکھ بھی دے گا تو میں نہیں دوں گا۔ وہ بندے کی شکل دیکھی ہوتی اپنے منہ 10,000 روپے جوگی سی، وہ 50,000 روپے کی پلیٹ خریدن چھلے ٹوریا سی، میرا دل کرا تو میں اسے کہوں 5,000 پا کے پینٹی صحیح پا لو۔ تو اس طرح کی اداکاریاں پاکستان میں ہوتی ہیں، لیکن چلے کیونکہ پاکستان ہے یہ، اس پاکستان میں اداکاریاں نہیں ہوں گی تو پھر کون ہوں گے؟ یہ مہمان اداکاری تو اس پاکستان کی تباہی کا سبب بنے۔ بات ہوگی آپ سے انشاءاللہ صبح کے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا۔